बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग खैर खैरियत से होंगे। इस वीडियो के अंदर हम एटे, पीली, पैट और ईस प्रोग्राम का आपस में मुआवजना करेंगे और मुख्तसर वक्त में समझने की कोशिश करेंगे। पहली जो चीज़ इन चारों प्रोग्राम्स के अंदर मुश्तरक है वो ये है कि चारों प्रोग्राम्स ब्रिटिश कौंसिल ने पेश किए थे इन कोलैबोरेशन विद डायरेक्टोरेट ऑफ स्टाफ डेवलपमेंट, क्योंकि जो पहले 3 प्रोग्राम्स थे एटे, इंग्लिश फॉर टीचिंग एंड टीचिंग फॉर इंग्लिश, इसी तरह पैट प्राइमरी इंग्लिश टीचर्स ट्रेनिंग प्रोग्राम और पीली पंजाब एजुकेशन एंड इंग्लिश लैंग्वेज इनिशिएटिव प्रोग्राम, ये तीनों प्रोग्राम डायरेक्टोरेट ऑफ स्टाफ डेवलपमेंट के ताउन के साथ ब्रिटिश कौंसिल ने पेश किए थे, क्योंकि उस वक्त ये DSD था। बाद में इसका नाम चेंज हुआ तो कायद। तो अब जो ईस्ट प्रोग्राम है वो कायद के ताउन से पेश किया जा रहा है। देखें, इंग्लिश एक लैंग्वेज है, ये किसी भी साइंटिफिक मजमून की तरह नहीं, क्योंकि साइंस के मजमून के अंदर हम कोई तजर्बा करें और उसके बाद हम कह सकते हैं कि हमारा हाइपोथेसिस जो है वो बाय द एंड ऑफ दैट एक्सपेरिमेंट ये दुरुस्त है या गलत है। लेकिन इंग्लिश चूंकि लैंग्वेज है और इसकी चारों स्किल्स हैं, जैसे लिसनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग एंड राइटिंग, इसमें जितनी भी हम प्रैक्टिस करेंगे उतनी ही बेहतर हमारी ये लैंग्वेज स्किल्स होंगी। जब तक हम इंग्लिश लैंग्वेज को यूटिलाइज ना करें, बोले नहीं, तब तक हमें स्पीकिंग नहीं आ सकती। डिग्री चाहे हमारी MPhil हो, PhD हो, किसी भी लेवल की डिग्री हो। तो जब हम इन प्रोग्राम्स का देखते हैं, एटे प्रोग्राम या पेट प्रोग्राम, पीली प्रोग्राम्स, तो इन्होंने ज़्यादा से ज़्यादा चारों स्किल्स के अंदर प्रैक्टिस मुहैया की। जब हम एटे और पेट को देखते हैं, ये भी एक्टिविटी बेस्ड ट्रेनिंग्स थी। इसी तरह पीली जो है स्पेसिफिकली वो तो है ही एक्टिविटी बेस्ड, उसके मॉड्यूल के बाद लिखा हुआ है कि एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग। एटे जो था वो 6 दिन का कोर्स था, इसी तरह पेट जो था वो भी 5-6 रोज का कोर्स था, और पीली जो है वो भी मुख्तलिफ उसके डेज रहे, क्योंकि ये भी 4 से 5 साल तक अरसे तक रहा पीली का प्रोजेक्ट। और इसी तरह एटे भी ये भी 3-4 साल तक रहा। लेकिन ये ट्रेनिंग जो है एटे, पेट और पीली टीचर्स को मैक्सिमम 1 हफ्ते तक करवाई जाती थी। लेकिन ट्रेनिंग के दौरान कोई ऐसा असेसमेंट का सिलसिला नहीं था, ट्रेनिंग के बाद भी कोई ऐसा मैकेनिज्म नहीं था कि कोई इवैल्यूएशन टीचर्स की जा सके। जब पीली के ऊपर हम बात करते हैं तो पीली के अंदर एक डिफरेंस ये आया था कि चूंकि एटे और पेट के अंदर जो एक्टिविटीज थी वो कॉन्टेक्चुअलाइज नहीं थी, यानी टेक्स्ट बुक्स और करिकुलम से जो एक्टिविटीज थी वो नहीं थी ली गई। पीली के अंदर ये किया गया कि पीली के अंदर जो कॉन्टेक्स्ट है वो टेक्स्ट बुक से लिया गया। एक्टिविटीज जो सी थी वो अलाइन थी काफी हद तक टेक्स्ट बुक्स के साथ, लेकिन वो इतनी एक्सटेंसिव नहीं थी। जब हम ईस्ट की बात करते हैं तो ईस्ट प्रोग्राम जो है वो ज्यादा अलाइनमेंट रखता है विद करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक्स। अब बात करते हैं ईस्ट प्रोजेक्ट की, इंग्लिश एज ए सब्जेक्ट फॉर टीचर्स एंड एजुकेटर्स। इसके अंदर जो 5 मॉड्यूल्स हैं, उन 5 मॉड्यूल्स के नाम जो हैं हमारी इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर जो कॉम्पिटेंसीज हैं उनके नाम के ऊपर हैं। पहला मॉड्यूल जो है वो ओरल कम्युनिकेशन स्किल्स के ऊपर है और हर मॉड्यूल 6 हफ्ते की ट्रेनिंग है। फर्स्ट मॉड्यूल की जो ट्रेनिंग है वो 6 हफ्ते की है और इसी दौरान टीचर्स ने टेस्ट भी जो LMS के ऊपर जो एक्टिविटीज करनी है उसमें टीचर्स की असेसमेंट भी होगी। उन्होंने मुख्तलिफ क्विज़ेस से गुजरना है, टेस्ट से गुजरना है
اسی طرح پورے 6 ہفتے وہ اپنا کورس LMS کے اوپر مکمل کریں گے، اور اس مکمل کرنے کے بعد اگر ان کی پرسنٹیج 60% سے کم ہے تو انہیں سرٹیفکیشن آف پارٹیسپیشن ملے گا، لیکن اگر 60% سے ابو ہوگی تو سرٹیفکیشن آف اچیومنٹ ملے گا۔ اب ٹریننگ مکمل کرنے کے بعد یہاں ہی سلسلہ ختم نہیں ہو جاتا۔ جب ہم ایٹے اور پیلی اور پیٹ کی ٹریننگ تھی، پیٹ تو صرف 1 سال تک رہی، لیکن جو وہ ٹریننگ کروائی جاتی تھی ٹیچرز کو، اس کا کوئی ایسا میکانزم نہیں تھا دوران ٹریننگ اور ٹریننگ کے بعد بھی۔ بس ٹیچرز کو ٹریننگ کروائی اور وہ کوشش کریں جو ٹیکنیکس ان کو سکھائی گئی ہیں وہ کلاس روم میں جا کر اس کو اپلائی کریں، لیکن کوئی باقاعدہ طور پر ایک میکانزم نہیں تھا۔ لیکن ایسٹ کی صورت میں جب وہ اپنی 6 ہفتے کی ٹریننگ مکمل کر لیں گے تو وہ کلاسز میں جا کر وہ ٹیکنیکس اپلائی کریں گے، اور اسسٹنٹ ایجوکیشن آفیسرز ان کی اسیسمنٹ کریں گے، اور ایسٹ کے حوالے سے جو کلاس روم آبزرویشن ٹول ہیں اسپیسیفکلی 5 اس کے اندر ایڈ کیے گئے ہیں، اور اس کے مطابق ان کی اسیسمنٹ ہوگی اور ان کی رینکنگ اسی طرح آن لائن رکھی جائے گی۔ تو اسی طرح 6 ہفتے کی پہلے ماڈیول کی ٹریننگ ہوگی ان کی، اسی طرح نیکسٹ بھی ماڈیولز ہیں ان کے بھی اسی طرح سلسلہ رہے گا۔ تو ایسٹ پروجیکٹ کو جب ہم ان کمپیریزن ود ایٹے اور پیلی پیٹ دیکھتے ہیں تو یہ زیادہ کمپریہنسو پروجیکٹ ہے، ٹھیک ہے، اور یہ الائنمنٹ رکھتا ہے ود ٹیکسٹ بکس اینڈ آور کریکولم۔ تو اس میں یہ 2 سال کے اوپر محیط ہے، اور یہ زیادہ اس کی اپروچ وائڈر ہے، زیادہ سیکھیں گے۔ اکثر اوقات ایسا دیکھنے میں آیا ہے کہ ٹیچرز کے بہت سے لیم ایکسکیوزز ہوتے ہیں، کیونکہ میں الحمدللہ جو 5 ٹریننگز ہیں، 4 ٹریننگ ہیں، ان کے اندر میں ماسٹر ٹرینر کے طور پر میں نے کام کیا ہے، تو ہم نے فیلڈ کے اندر دیکھا ہے کہ ٹیچرز کے اپنے لیم ایکسکیوزز ہوتے ہیں، تو ہمیں یہ لیم ایکسکیوزز نہیں رکھنے چاہیے۔ اس طرح کی جو ٹریننگز ہیں وہ بہت بینیفیشل ہوتی ہیں، ہماری جو سکلز ہیں انگلش لینگویج کے حوالے سے اس کو امپروو کرنے میں ان کا بہت بڑا ہاتھ ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ آپ دیکھیں گے کہ ہماری امپروومنٹ آئے گی۔ تو اب مزید کیونکہ ٹائم زیادہ ہو رہا ہے، ہم مزید ان کے ماڈیولز کو ڈسکس نہیں کر سکتے، یہ ہمیں کمپیریزن جو ہے وہ سمجھ آ گیا۔ میں آپ کو ان ماڈیولز کی زیارت کروا دیتا ہوں، پھر آپ کو تھوڑا سا جو میموریز ہیں آپ کی وہ ریوائیو ہو جائیں گی کہ کون سی ٹریننگز جو ہیں اس حوالے سے ہم نے کی تھیں، اور ان میں کون سی ایکٹیویٹیز وغیرہ کی تھیں۔ پھر اگر موقع ملا تو پھر آپ کو ان جو ماڈیولز ہیں ان کے بارے میں بھی مزید بتائی جائیں گی، اور یہ نیو ماڈیول ہے جو ایسٹ کے حوالے سے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اگر یہ آپ کو ویڈیو پسند آئے، ظاہر ہے ایئرز اور PST پرائمری اسکول ٹیچرز ان کے لیے تو یہ بینیفیشل ہے، ان تک تو یہ جلد از جلد پہنچے تاکہ ان کو ان چیزوں کے بارے میں معلومات حاصل ہو۔ تو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں، اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں اور دیگر لوگوں تک پہنچائیں۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔